अस्सलाम वालेकुम। नज़र चौहान गुड वाइब्स के साथ आपके साथ फोर्ट्स न्यू जर्सी से राब्ते में। गुड वाइब्स बहुत ज़रूरी होती हैं। आज मैं सुबह जब उठा तो मैंने एक दोस्त ने भेजा हुआ था अजीब व गरीब सा वीडियो। नवाज़ गांडा साहब बैठे हैं, मरीम बैठी है, गांडा साहब पढ़ रहे हैं वो कच्चा सा, और ये अंडरवियर रात को वो ये नीचे पहन लेता है, सुबह को जो मुंह पे लगा लेता है ये दल्ला। तो वो पढ़ रहा है जी, मैं अंसारी वल्द पंसारी इस तरह करके सारी जायदाद आसगाड़े को दे रहा हूँ, और मरियम नानी गश्ती 420 कह रही हैं हाय अल्लाह आप क्यों दे रहे हैं, कोई रीज़न। उसने कहा जी ये मुझे बड़े अच्छे लगते मैं उस गैदरिंग में होता, मैं कहता हूँ अच्छा दले, वो पहले तो एवन फील्ड जो इन्होंने पाकिस्तान का हमारे पैसों का लिया हुआ है ना, पहले तो उसके पैसे दे। बहनचो तुझे इतने अच्छे लग रहे हैं, ये जितने गाड़े शाड़े इसको प्रॉपर्टी दे रहे हैं ना, जिधर जिधर इसने रसीदें दिखानी है ना, वो सारे पैसे सरकार को वो वाले लोग ने। ये आपका लेवल है, इतना आप समझते हैं कि पब्लिक चूतिया है, इतनी ज़्यादा पब्लिक आप समझते हैं कि बेवकूफ़ है। बुनियादी तौर पे बेवकूफ़ खुद उल्लू का पट्टा है। वो कहते होते हैं मेरी चीनी, एक दफ़ा कोई दूसरी दफ़ा मैंने किसी बंदे को ट्राई किया तो उसने धोखा दिया, उसने कहा तुम बेवकूफ़ हो। अगर पहली दफ़ा किसी से धोखा मिलता है तो समझा जाता है कि जनाब ये गलती हो गई है, दूसरी दफ़ा समझा जाता है कि यू आर टावल हेड, आपका दिमाग ही नहीं है, आपको उसने फुद्दू बनाया है। पाकिस्तानी फौज नवाज शरीफ को चौथी दफ़ा फुद्दू बनाने जा रही है। 3 दफ़ा उसने इक़्तिदार से इसको निकाला, चौथी दफ़ा भी उनकी सपोर्ट से इक़्तिदार में आ रहा है। या तो ये खुद अपनी पॉपुलर सपोर्ट से आए, कहे जी ठीक है, मतलब इतना ज़्यादा उनको ये फोर्स कर रहा है ताकि इसके लिए क्लीन फील्ड हो। वो बच्चे हैं, तुझे क्लीन फील्ड दें तुझे 2/3 दें, ठीक है ना जी। मैं सुबह उठा तो शाम को मुझे इक़्तिदार से निकाल दिया, वही रोने और वो समोसों पे अंदर बैठा समोसे चटनी में डबो के खा रहा था जिस दिन निकला था, है जी। बदमाश है ये बिल्कुल। देखें कितना बड़ा बेवकूफ़ आदमी आपका लीडर बनने के लिए जौन सा है अंगड़ाइयाँ ले रहे हैं। अंदाज़ा लगाएं कि 3 दफ़ा फ़ौज ने इसे निकाला और फिर उसी फ़ौज की मदद से उसी पे ट्रस्ट कर रहा है कि वो मुझे फिर लाएंगे, फिर मेरा टूआ मारेंगे, वो कत्ल करेंगे इसे, इस दफ़ा गांड में इसकी फायर खोल देंगे, देखना आप इसके साथ जो हाल होगा। कुदरत का एक निज़ाम है, आप ये हो सकता है आप फ्रॉड करते रहें और आप जीतते रहें, बदमाशी करते रहें, इतना जुल्म और सितम करते रहें, ये तो सवाल ही नहीं पैदा हो सकता है। अब आप देखें कि अली बाकर नजफ़ी है, वो इस्टेब्लिशमेंट का ISI का पक्का जज है, उसके थ्रू जनाब साहब वो सारे कागजात नामजदगी वो दाखिल करवा रहे हैं PTI वाले, और बल्कि हसन न्याजी का तो मिलिट्री को कहा कि आपके लोग साथ जाएं और रिटर्निंग ऑफिसर का ये करवाएं। इतना आसान नहीं है गाड़ा जी, आप जो समझ रहे हैं ना ये फुद्दू पटैस, वो पुराने वक्त होते थे, सोशल मीडिया का वक्त है। आज इरफान सदीकी जनाब साहब कह रहे थे किसी TV चैनल पे कल, वो ईसा नकवी तज़किरा कर रहा था कि वो कह रहे थे जनाब साहब के पहले तो 9 मई के मसले पे इसको दहशतगर्द जमात डिक्लेयर PTI को करना चाहिए बेवकूफ़ों की दुनिया में रह रहे हैं, अगले नाम बदल लेंगे। वो कनाडा से वो यंग लड़का जो है वो जनाब साहब उसने नाम बदल लिया, फिर वो बहुत सारी पार्टी का नाम बदल लेंगे, ऐसी कौन सी बात है। असल तो बात है whom people like, that's very easy।
सोशल मीडिया जब तक बंद नहीं किया जा सकता है, आप सच के थ्रू उस पे जाएं। आप 2-3 काम करें। एक ज़रा मादा परस्ती और अपनी ख्वाहिशात को दूर रखें, और दूसरी ये चीज़ है कि सच के लिए आप उधर रिएक्ट करें विद इन आपकी जो लिमिट्स उन्होंने रखी हैं। चले हमारे तो इधर कोई हमें कैद नहीं है, आपके तो वो पीछे दौड़ते हैं, तो चलें उस चीज़ का एहतियात करना। अब वो देखें कल जो वो तस्वीर बना के उमर अयूब ने फिर वो उसकी बिलाल वर्क की भेजी थी। अब आप देखें वो साबित हुआ कि जी उसकी बीवी ने कहा कि ये तो एक्सीडेंट हुआ था हमारा 8 दिसंबर को, तो इसको अब इस तरह की चीज़ें दोनों तरफ से ये गन तो किसी हद तक खो रहे हैं। अब एक इतना बड़ा आदमी उमर अयूब जो है उसको एहतियात करनी चाहिए थी। आरओ के ऑफिस में आपके साथ इतना तशद्दुद तो नहीं हो सकता कि आपकी आँख ही खोल दी जाए, ठीक है ना जी। तो सोशल मीडिया के मिस यूज़ और एब्यूज़ जो उनसे है उससे आप ज़रा परहेज़ करें, उससे बचने की कोशिश करें और ट्रूथ की बात करें। ये शोबाजियों में आप जाएं ना। इमरान रियाज ऑल्सो वॉज कैरिड अवे विद इट। देखें इमरान रियाज ने भी अपनी ट्वीट में वो लगा दी, और अब वो साबित हो गया। जो लोग मेरे पे चढ़ाई करते थे इमरान रियाज का, आप ISI के मुझे जो सोर्सेज बताते थे कि मार दिया है, आप क्यों कर रहे हैं, ये गलत है। अब इमरान रियाज ने वो ट्वीट वापस ली है जिसमें बिलाल वर्क को कहा गया है कि आरओ के तशद्दुद से उसके साथ ये हुआ है। बहरहाल मामला इतने गंभीर हैं नहीं जितना इनको गंभीर किया गया है। इलेक्शन होने हैं या नहीं, सबसे बड़ा सवाल ये है। मेरे ख्याल के मुताबिक इलेक्शन ज़रूर अब होते नज़र आ रहे हैं, या कोई क्राइसिस सिचुएशन की तरफ इनको लाया जाएगा। चीज़ें एक्चुअली बहुत धुंधली करती जाती हैं। मैं आपको बताऊं कि बलूचिस्तान का आप केस ही देख लें। बलूचिस्तान के केस में जितना मैंने इसे स्टडी किया है, वहाँ गया भी, बलूचिस्तान में कुछ देर रहा भी, मैंने ये बलूचिस्तान के मामले में नोट किया है कि ये बलूचिस्तान का मसला बलूचिस्तान की तंजीमों, बलूचिस्तान की में पाकिस्तानी फ़ौज, ये तंजीमें जो सेपरेटिस्ट मूवमेंट्स हैं, और फ़ौज और सरदार, और उन्हीं में से सियासतदान भी नॉर्मली आते हैं, सियासतदान, इन चारों के दरमियान कब्ज़े का मामला है बलूचिस्तान का। इसके अलावा और कुछ भी नहीं है। आधा हिस्सा तो देखें संजरानी का ट्राइब का ईरान ले गया हुआ है। ईरान को खुद दिया है इसके दादे ने संजरानी के, या उन्होंने वैसे ले लिया। पूछे ना इनसे, इनकी सरदारी चलती है उधर, ठीक है ना जी। तो ये बच्चियां जो आ जाती हैं ये कहती हैं जी, फिर इन पे वो मलंग वगैरह, वो डॉक्टर क्या है उसका, उन्होंने फिर कहा जी कि वो तो तेरे बाप को तो एक और दूसरी तंजीम ने मारा। ये तंजीमों के अपने फिर वेस्टेड इंटरेस्ट होते हैं। बुनियादी तौर पर तो इंसानी तौर पे रहने का, बियॉन्ड रिलीजन्स, बियॉन्ड सेक्ट्स, बियॉन्ड कलर ऑफ द स्किन, हम सबको स्ट्राइव करना चाहिए। हमें ये कहना चाहिए कि क्या ये चीज़ गलत है या सही है, क्या ये मॉरल है या इमोरल है, बियॉन्ड एनी रिलीजन स्पेक्ट्रम। अब देखें ज़ायनिस्ट गलत कर रहे हैं, इसराइल गलत कर रहा है, पूरी दुनिया उसे गलत कह रही है। इवन मेजॉरिटी ऑफ ज्यूज़ इन द वर्ल्ड उसे गलत कह रहे हैं। मेजॉरिटी ऑफ द ज्यूज़, मैं आपको बता दूं, ये कब्जे की जंगें हैं, मादा परस्ती में उदों की जंगें हैं। ये देखें ना आप, उसकी वीडियो देखें, कच्चा सा पहन के अंसारी वल पंसारी में सारी होशो हवास में सारी जायदाद गांडा जी को दे रहा। यार अच्छी बात है। देखें जो बंदा जहां था, मेरी किताब वुड बी अ प्रूफ, मैं आपको बताऊं कि मैं जहां जहां था, जो जो कुछ कर सका मैंने किया।
ناٹ ایز کہ مجھے کوئی نمبر بنانے تھے، ایز اے رسپانسبلٹی، ایز اے ڈیوٹی، ایز اے ٹرسٹ، اینڈ بیکاز آئی واز بینگ پیڈ فار اٹ. ویری سمپل، اس میں کوئی ایسی بات نہیں تھی. ادروائز جب میرے سے یہ معاملات اس طرح نہیں چل رہے تھے، آئی واکڈ آؤٹ آف دا سول سروسز فرام گریڈ 90. ناٹ اونلی ونس بٹ ٹوائس واکڈ آؤٹ آف اٹ. یہ معاملات بہت آسان ہیں، قدرتی زندگیاں گزارنا بہت آسان ہے. میں آپ کو بتاؤں، آج میں دیکھ رہا تھا جو انٹرنیشنل نیوز کل رہ گئی ہوئی تھی، میں ایرل لیک کا، ازبکستان میں ایک لیک ہے جو کوئی 80 کے اوائل سے بالکل ڈرائی ہو گئی. ٹھیک ہے جی. 70s میں رشین گورنمنٹ نے کیا کیا، دریاؤں کے پانی اپنے کینال ایگریکلچر کے لیے لے گئے، اور ازبکستان اس وقت حصہ تھا روس کا، بڑا انہوں نے احتجاج کیا. ایرال لیک 22,000 سے زیادہ اسکوائر مائلز پر مشتمل ہے. 22,000. یہ لیک مشگن سے بھی تھوڑی بڑی ہے، اور کس طرح انہوں نے راتوں رات اس کو ریت کے ڈھیر بنا دیا ہے. اتنی بڑی لیک کو، جہاں سے ایکولوجی، جہاں سے ایگریکلچر، جہاں سے بہت سارے لوگوں کی زندگی وابستہ تھی. اور جب رشیا پہ پریشر پڑا تھا تو رشیا نے 1980-81 میں فیصلہ کیا کہ ہم سائبیریا کے 2 ریورز اس کی طرف ڈائیورٹ کر دیں گے. لیکن جب وہ معاملہ ہونے کا آیا تو رشیا بریک ہو گیا. آپ اندازہ لگائیں کہ قدرت کے معاملات میں بھی ہم کس طرح کھلواڑ کرتے ہیں. ہم خدا بنے ہوئے ہیں. یہی حال ایوب خان نے، وہ جو ٹریٹی ہم نے انڈس واٹر ٹریٹی تھی، یہ ظلم کیا تھا. نیچرل ریورز کا جو بہاؤ ہے وہ چلتا رہنا چاہیے، اور اس کو جو آگے جاتا ہے رستے میں روکنا نہیں چاہیے، ڈیم نہیں بننے چاہیے. اوکے فائن. اور یہ انڈیا کے ساتھ، انڈیا وہ چلا ہی رکھتا. اب آپ نے 3 دریا تو اسٹریٹ اوے انڈیا کو دے دیے. پھر ڈیم بنانے کی بھی پابندی جو ان سی تھی، وہ انڈیا نے وہ پابندی بھی توڑ دی، وائلیٹ کر دی، اور ادھر ڈیم بھی بنا دیے ہیں جو پانی تھوڑا بہت آپ کی طرف آنا تھا. پوری دنیا میں معاملات آپا تھاپی، مادہ پرستی، اخلاقیات سے باہر کے ہیں. نہ مذہب کا معاملہ ہے. دیکھیں وہ پوپ فرانسس نے اجازت دے دی کہ جی وہ جو بشپس ہیں وہ سیم سیکس میرجز بھی کرا سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اس نے کہا یار میں جاتے ہوئے یہ کیا ہے، یہ گانڈا گیری چاہتی ہے قوم، چاہتے ہیں یہ گانڈا گیری، تو چلو گانڈا گیری کرنے دو. ادھر آ کے آپ کے مذاہب کھڑے ہو گئے ہیں کہ چرچ نے گانڈا گیری کی اجازت دی. آپ مطمئن رہیں، نواز گانڈا کسی اعتبار سے 4تھی دفعہ نہیں آئے گا. جیسے میں نے 2013 میں کہا تھا، اللہ تعالیٰ نے اسے سزا کے لیے بلایا ہے. آپ دیکھ لینا اس کے سر میں گوبر بھرا ہوا ہے. فائدہ شہباز شریف وغیرہ یا کسی اور کو ہوگا اگر ہوا بھی، لیکن ان لوگوں کے چانسز بہت کم ہیں اس میں آنے کے. یہ ساری بدماشیاں جو ان سے ہے، ان کا صرف اور صرف ایک ہی حل ہے کہ آپ اپنی نیچرل لائفز کی طرف چلے جائیں. زیادہ سے زیادہ فوکس اپنا نیچرل لائفز پہ رکھیں. ان چیزوں سے آپ نکلیں. میں اور خبریں اس میں دیکھ رہا تھا، میں اگر کوئی مس نہ کی ہو، ایک تو پراگ میں حملہ ہوا تھا، تو لائک کہ ایک بندے نے پراگ جیسے شہر میں فائرنگ کر دی چھت سے، اور بہت سارے لوگ پراگ کا جو بڑا فیمس اسکوائر ہے وہاں مار دیے. دیٹ واز ویری ریئلی سیڈ. چیکوسلوواکیا میں کہ یہ کس طرح مینیک. ایک ہاں سینٹوس پہ تھا، سینٹوس کو نکالا گیا کانگریس سے کرپشن پہ. دیکھیں کتنی مٹیریلزم میں حرام زادگی ہے
کہ فلم والوں نے, ایک فلم ڈائریکٹر نے اسے لے لیا اور اس نے کہا جی کہ آپ پہ ہم سینٹوس صاحب فلم بناتے ہیں. وہ کہتا ہے میں آپ سب کو ننگا کرتا ہوں, میں بتاتا ہوں کرپشن کیسے ہوتی ہے, کیسے چلتی ہے, میں پورے امریکی نظام کو ننگا کرتا ہوں. مطلب وہی مائی فیوڈل لارڈ والی بات کہ ہم اس سے بھی اگر ہم گند کریں گے, حریم شاہ والی بات, پھر بھی ہم ملینز آف ویوز بنائیں گے, ہم پہ فلمیں بنیں گی. چور اور ڈکیت گلوریفائی ہوتے ہیں اس دنیا میں, آرڈینری پرسن, یہ ویلیوڈ پیپل اس میں نہیں ہوتے ہیں. پھر وہ ارال لیک کا میں نے آپ کے بتایا تھا, اس کی ہیڈنگ بہت اچھی اس بندے نے دی تھی, دا ڈیمائز آف اے باڈی آف واٹر once bigger than Lake Michigan is a lesson in hubris. یہ لیسن ہے آپ سب کے لیے جناب صاحب کہ کیسے یہ مطلب دنیا کے جو معاملات ہیں یہ کیسے چلتے ہیں اور کیسے آپ جو ان سے ہے آپ حصہ بن جاتے ہیں اس کا, صرف چند لوگوں کی بدماشی کی وجہ سے جو ان سے ہے. دیکھیں ہوبریز ہوتا ہے ایکسیسو پرائڈ اور سیلف کانفیڈنس. دا سیلف ایشورڈ ہوبریز امنگ اکانومسٹ واز شیکن ان دا لیٹ 80s. میں نے کہا آپ کو اس کا ایگزیکٹ جو ادھر ورڈ بھی ہے بتا دیں. یہ جو بندہ ہے جیکب ڈرائر, یہ شنگھائی میں رہتا ہے جیکب ڈرائر, اور اس کی فلائٹ تھی پھر بیجنگ سے, تو اس نے سارا اس لیک کا کور کیا اور بتایا کہ کیسے اب یہ کچھ پرانی ادھر شپس بھی کھڑی ہیں اس لیک میں. اور سینٹوس کا میں نے بتایا ہے کہ ڈاکیومنٹری فلم اس پہ بن رہی ہے. پھر میں آپ کو ایک نیوز تھی کہ ویپنس لائک ٹینکس میں پوز بلاسٹ ریسٹ ٹو برینز آف ٹروپس. دیکھیں یہ جو ٹینک ہیں ان کے اندر بیٹھنے والے ساؤنڈ آتی ہے اور اس سے برین ڈیمیج ہوتا ہے. ایک بندے کا ایگزامپل ادھر دیا گیا, کرسچن بائر جوائنڈ دا آرمی ان 2000 اینڈ اسپینڈ دا نیکسٹ 23 ایئرس اراؤنڈ ٹینکس. یہ عراق میں بھی لڑا تھا اور اب یہ ادھر کہیں ہسپتال میں پڑا ہے مینٹل انجریز کے ساتھ. مسٹر بائر's mental health declined since his time in the army. He is now incarcerated. اندازہ لگائیں کتنا قدرت کا نظام ہے کہ آپ یہ ٹینک اور یہ بدماشیاں اور یہ رکھی ہوئی ہیں. لہٰذا میری آپ سے یہی ایڈوائس ہے کہ آپ قدرتی زندگیوں کی طرف آئیں. آپ کوشش کریں کہ سچ کو فالو کریں, اور یہ جو جھوٹ کی بات ہے, یہ جو کرپٹ ایلیمنٹس کہتے ہیں, وہ آپ کی جو تھنکنگ سے وہی آئے گا جی 2 نمبری طریقے نال ملک چل رہا, 2 نمبری نال چلے گا. کچھ دیر تو آپ کا یہ سلسلہ چل سکتا ہے لیکن یہ زیادہ دیر نہیں چل سکتا ہے. اور گانڈے کے بارے میں آپ بالکل یہ مطمئن رہیں. اور جہاں تک یہ آزادی کی تحریکیں میں نے بتائی ہیں, بلوچستان کی تمام آزادی کی تحریکیں, BLA, BNA, تمام فراڈ ہیں, فضول ہیں بالکل. جب تک عوام کا آپس میں اتحاد نہیں ہوگا, عوام کسی چیز پہ they are not all inclusive, they are exclusive. اور پھر اسی لیے ان کو اس دفعہ اسلام آباد میں شکست ہوئی ہے. حنیف نے, وہ کالمنسٹ جو بڑا مشہور ہے مینگوز والا, اس نے اپنا ستارہ امتیاز واپس کیا ان کے ساتھ. اصل میں تو میں نے اور محمود, سبین محمود نے, ہمارا یہ موقف تھا کہ فوج ان پہ جو ظلم کر رہی ہے وہ غلط ہے. ٹرانسپیرنٹ ہونا چاہیے کون دہشت گرد ہے کون دہشت گرد نہیں ہے. کورٹس میں ٹرائلز ہونے چاہیے. ایکسٹرا کانسٹیٹیوشنل, ایکسٹرا جوڈیشل کلنگس آر رانگ. بس یہ ڈیمانڈ نہیں, الٹا تحریکیں بنتی ہیں, تنظیمیں بنتی ہیں رو سے, CIA سے پیسہ لے کر سیپریشن کی, سیپریٹسٹ کی. پاکستان آرمی میں کیونکہ پنجابی ہیں, پنجابیوں نے ہمیں کھا لیا. اچھا جی, پنجابیوں کو بھی تو پاکستان آرمی نے گانڈا سوار کر کے کھا گئی, تو پھر تو آپ کی بات بالکل غلط ثابت ہو گئی ہے. ان چیزوں کا انالیسس کریں, ان چیزوں کو ڈیبیٹ کریں اپنے ذہن میں لا کے, پھر آپ کو پتہ لگے گا سچ کیا ہے اور جھوٹ کیا ہے. اور ویسے بھی ان ٹیمپرری لائفز میں morals and principles should prevail. اخلاقیات in the sense of
پازیٹیو وائبس شوڈ پریویل. living for others, آپ سیلف لیس living for others, پھر آپ کو جتنا مزہ آئے گا کسی چیز میں نہیں آئے گا. انسٹیڈ اور اس میں بھی یہ چیریٹی کے تھرو NGOs یا خیراتی اداروں سے 1000 میل دور رہیں. کل تک کے لیے اجازت، اللہ نے.